अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू पुर इसरार टीवी। नाज़रीन, आज इस वीडियो में हम आप लोगों को दुनिया के 13 खतरनाक तरीन एयरपोर्ट्स के बारे में मुकम्मल तफसील के साथ मालूमात फराहम करने जा रहे हैं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं पुर इसरार टीवी और मैं हूँ आप लोगों का दोस्त उस्मान अली। हम आप लोगों को पुर इसरार टीवी में दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, क्या आप फ़ज़ाई सफ़र को पसंद करते हैं? अगर हाँ तो ये बात शर्तिया है कि कुछ एयरपोर्ट पर तैयारे के उतरने का मंजर देखकर आप अपने शौक़ से दस्ते बरदार हो सकते हैं। जी हाँ, दुनिया के खतरनाक तरीन एयरपोर्ट जहाँ की फ़ज़ाई पट्टी पर उतरना तो दूर, उसका ख्याल भी कमज़ोर दिलों के पसीने छुड़ा देने के लिए काफ़ी है। अगर यकीन ना आए तो इसके लिए ये चंद मसाले मौजूद हैं जहाँ लैंडिंग का ख्याल मुसाफिरों को तो छोड़ें पायलट्स तक के होश उड़ा देता है। नंबर 1, आइस रनवे अंटार्कटिका। दर हकीकत ये कोई एयरपोर्ट नहीं बल्कि इस बर्फानी बरे आसम में तैयारों के उतरने के लिए मौजूद 3 रनवेज में से एक है और यहाँ ज़्यादा बड़े तैयारों का उतरना मुमकिन नहीं। नाज़रीन, खास तौर पर मौसम गर्मा में जब ये रनवे पिघलने लगता है तमाम सर्दियों में ये कंक्रीट की तरह सख्त होता है, मगर तैयारों के फिसलने का खतरा फिर भी मौजूद होता है जिसका इख्तिताम किसी बर्फानी खाई में भी हो सकता है। नंबर 2, प्रिंसेस जोलिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट, सेंट मार्टिन। नाज़रीन, कैरिबियन के खिते पर वाक़े इस जजीरे का बैनुल-अक़वामी एयरपोर्ट मुसाफिरों के मुकाबले में वहाँ के साहिल पर मौजूद अफराद के लिए ज़्यादा खौफनाक साबित होता है, जिसकी वजह से इसके मुख्तसर रनवे का इख्तिताम साहिल पर होना है। अगर कोई तैयारा बहुत नीचे परवाज करे तो साहिल पर मौजूद अफराद तूफानी हवाओं और तेज़ आवाज़ से घबरा कर अपना दिल थाम लेते हैं। नंबर 3, भूटान का एयरपोर्ट। नाज़रीन, भूटान का वाहिद बैनुल-अक़वामी एयरपोर्ट सतह समंदर से 7,333 फीट की बुलंदी पर वाक़ है और ये इर्द गिर्द से कोह हिमालय की चोटियों से घिरा हुआ है जिनकी औसत बुलंदी ही 16,000 फीट है। इस एयरपोर्ट पर लैंडिंग इतनी खतरनाक है कि चंद इंतहाई माहिर पायलट्स को ही यहाँ उतरने का अहल समझा जाता है, क्योंकि किसी गलती का नतीजा सीधा पहाड़ियों से टकरा जाना है। नंबर 4, बराह एयरपोर्ट, स्कॉटलैंड। ये किसी खाई के किनारे पर तो वाक़ई नहीं, तहम अगर आप यहाँ जाने के ख्वाहिशमंद हैं तो वहाँ हवा के रुख की निशानदेही के लिए मौजूद विंड सोक पर ज़रूर नज़र रखें, क्योंकि यहाँ का रनवे अक्सर समंदर से डूबा रहता है और अक्सर यहाँ परवाज़ों को उतरने के लिए कई रोज़ का इंतज़ार करना पड़ जाता है। इसी वजह से इसे दुनिया का वाहिद बीच एयरपोर्ट भी कहा जाता है। नंबर 5, जोनाको ई यारोसोकैन एयरपोर्ट, कैरेबियन। नाज़रीन, कैरेबियन के जजीरे सबा में वाक़े इस एयरपोर्ट का रनवे दुनिया में सबसे छोटा है, यानी 400 मीटर से भी कम, और इसके अंदर तैयारे के ना रोकने का मतलब सीधा समंदर में गोता है। यहाँ सिर्फ छोटे तैयारे ही करीबी जजीरों से उतरते हैं, मगर इन्हें भी काफ़ी मुश्किलात का सामना होता है। ये रनवे एक पहाड़ी के कोने में वाक़े है, जिसकी वजह से यहाँ अक्सर अफराद तैयारे की बजाय किसी कश्ती के जरिए आना पसंद करते हैं। नंबर 6, नर्सारिक ग्रीनलैंड। नाज़रीन, एक तंग खाड़ी में घिरा हुआ ग्रीनलैंड का नर्सारिक समंदरी हिचकोले और तंदू तेज हवाएं आम हैं, जबकि यहाँ लैंडिंग और टेक ऑफ इतना हौसला शिकन काम है कि ऐसा सिर्फ दिन के औकात में ही करने की इजाज़त होती है। पायलट्स को भी यहाँ उतरने से कबल एक 90 डिग्री का मोड़ काट कर रनवे पर आना होता है, और अगर तेज़ हवा चल रही हो तो ये काम बहुत मुश्किल ज़्यादा साबित होता है, जबकि बर्फानी तोदे गिरने का खतरा अलग होता है। नंबर 7, जबर अल्टर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जबर अल्टर। बंदरगाह पर इख्तिताम और एक पुरहजूम शहर और बड़ी पहाड़ी के दरमियान घिरे जबर अल्टर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का रनवे भी इस शहर के एक मसरूफ तरीन रोड वेंस्टन चर्चिल यूनियन पर वाक़ है, और अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कोई गाड़ी इशारे पर ना रुके तो कैसा खौफनाक हादसा वाक़ हो सकता है। नंबर 8, मैडेरा एयरपोर्ट, पुर्तगाल। नाज़रीन, पुर्तगीज़ी जजीरे मडेरा में तैयारे को उतारना किसी माहिर से माहिर पायलट को भी नर्वस ज़दा कर देता है,
کیونکہ گزشتہ 50 سال سے یہ ایئرپورٹ اپنے چھوٹے سے رن وے پر پائلٹوں کی مہارت کا امتحان لے رہا ہے۔ خاص طور پر بڑے طیاروں کے لیے تو 1 کلومیٹر سے بھی چھوٹے رن وے پر اترنا کسی چیلنج سے کام نہیں، خاص طور پر اس وقت جب پٹی کا اختتام سمندر میں جا کر ہوتا ہے اور مشکل میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے کہ یہ رن وے ہموار یا سیدھا ہونے کی بجائے ڈھلوان کی شکل میں ہے، جس کی وجہ سے طیارے کی رفتار کو کنٹرول میں رکھنا آسان ثابت نہیں ہوتا۔ نمبر 9، میٹیکین ایئر اسٹریپ لیسوتھو۔ ناظرین، جنوبی افریقہ ملک لیسوتھو میں واقع میٹیکین ایئرپورٹس کا رن وے محض 1300 فٹ لمبا ہے، مگر اس کے آخر میں 2000 گہری کھائی ہے۔ یہاں سے پرواز کرنا بالکل ایسے ہی جیسے کسی پرندے کو گھونسلے سے نیچے پھینک دیا جائے اور اڑنے کا حکم دیا جائے اور پر نہ چلانے پر کہا جائے۔ اس کے بارے میں بتانا ضروری نہیں۔ نمبر 10، تنزنگ ہلیری ایئرپورٹ نیپال۔ ناظرین، ماؤنٹ ایوریسٹ سر کرنے والے پہلے کوہ پیما کے نام پر رکھی جانے والے فضائی اڈے کو دنیا کا خطرناک ترین ایئرپورٹ بھی سمجھا جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ بہت سادہ ہے۔ وہ یہ کہ سطح سمندر سے 2800 میٹر بلندی پر واقع اس ایئرپورٹ کی لینڈنگ پٹی باس 500 میٹر ہی لمبی ہے اور اس کا اختتام ایک گہری کھائی پر ہوتا ہے۔ اب اگر وہاں طیارہ اترنے کے دوران کوئی پائلٹ حاضر دماغی کا مظاہرہ نہ کرے تو مسافر سیدھے 2000 فٹ گہری وادی میں جا گریں گے، اور یہ خیال ہی یہاں آنے والے مسافروں اور پائلٹس کے ہوش اڑا دیتا ہے۔ نمبر 11، کارچوئل ایئرپورٹ فرانس۔ ناظرین، برف میں چھپے اس ایئرپورٹ کسی طیارے کو اتارنا بھول بھلیوں سے کام نہیں، کیونکہ یہاں کا رن وے سیدھا ہونے کی بجائے نشیب میں جا رہا ہے اور اس طرح یہ پائلٹس کے اعصاب کے ساتھ کھیلتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ڈھلوان پر واقع اس رن وے کا اختتام ایک موڑ پر ہوتا ہے، جہاں طیارے کو نہ موڑنے کا نتیجہ کسی کھائی میں جانے کی صورت میں نکل سکتا ہے۔ یہاں پائلٹ کو لینڈ کرنے سے پہلے ایک خصوصی سرٹیفکیٹ حاصل کرنا پڑتا ہے، جب ہی اسے یہاں اتارنے کی اجازت دی جاتی ہے۔ نمبر 12، کیوٹو ایئرپورٹ ایکواڈور۔ ناظرین، دنیا کے متحرک ترین آتش فشانی سلسلوں میں ایک ساتھ پرواز کرتے ہوئے سطح سمندر سے 9350 فٹ بلند ایئرپورٹ پر اترنا بچوں کا کھیل نہیں۔ یہ دنیا کے سب سے مشکل چیلنج سمجھے جانے والے رن ویز میں سے ایک ہے، جس کی وجہ سے آس پاس گنجان آبادی اور انتہائی تنگ اینگل سے لینڈنگ کرنا اس کام کو مشکل بنا دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں لینڈنگ کے دوران اب تک درجن بہر حادثے بھی پیش آ چکے ہیں۔ نمبر 13، ناظرین، ہمارا نمبر 13 اور ہمارا آخری نمبر، گلگت ایئرپورٹ پاکستان۔ دنیا میں جنت نظیر سمجھے جانے والے گلگت بلتستان کے خطے میں واقع گلگت انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر اترنا بھی کوئی آسان کام نہیں۔ بلند و بالا پہاڑوں کے دامن میں واقع مختصر ران جو ایک ڈھلان پر واقع ہے کی وجہ سے بوئنگ 737 اور چھوٹے سائز کے جیٹ طیاروں کے لیے بھی یہاں اترنا ممکن نہیں۔ اس وقت PIA کی جانب سے ATR 42 طیاروں کو یہاں اتارنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ناظرین، امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے YouTube کے منفرد چینل پر اسرار TV کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود بنے گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں۔ اس سے یہ ہوگا کہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو باقاعدگی کے ساتھ ملتا رہے گا۔